अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। हुदा नॉवेल्स में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूं हुदा। महरुमा बाय ज़ारा इमरान के एपिसोड नंबर 6 है। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आसमान पर अंधेरा छाया हुआ था और वो लोस बेलोस टी शर्ट और बैगी जीन्स में मलबूस थका थका सा सफ़ेद हवेली में दाखिल हो रहा था। वो ऊपर की तरफ जाने लगा जब पीछे से मुलाजिम की आवाज़ पर रुका। काजल बाबा, आपको अहद बाबा ने ऑफिस में बुलाया है। वो मुलाजिम को ठीक है कहता ऑफिस की तरफ बढ़ गया था। ऑफिस नीचे था, यह ऑफिस सुल्तान का था। वो अब वहाँ अहद होता था। इसने ऑफिस का दरवाज़ा खोला जब ठंडी एसी की हवा ने इसके चेहरे को छुआ। अंदर बैठे शख्स का सर्दियों से मानो कोई वास्ता ही नहीं था। ऑफिस में सिर्फ लैंप की रोशनी थी, माहौल पुरस्कार था। अंदर दाखिल होकर इसने दरवाज़ा छोड़ा तो दरवाज़ा बंद हो गया। ऑफिस की दीवारें गहरे भूरे रंग की थी। वहां रखा फर्नीचर भी हम रंग का था। खाकी पेन के साथ स्याह ड्रेस शर्ट में मलबूस अहद रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा था। जब वो पास आया, अहद ने सर से पैर तक इसका जायजा लिया। वो पहले कभी इतना थका थका लगता, ना कभी इतनी देर तक हवेली से गायब रहता था। कहाँ से आ रहे हो तुम? संजीदगी से पूछा। काजल ने गहरी सांस ली, फिर बोला, आप मेरे पीछे क्यों नहीं लग जाते भाई, ताकि आपको हर बार मुझसे ये पूछने की जरूरत ही ना पड़े। इसने तंज किया। नहीं, मैं अपनी बीवी के पीछे ही लगा ठीक हूँ। जवाब सुनकर काजल ने आंखें घुमाई थी। आपने क्यों याद किया था मुझे, बताना पसंद करेंगे? इसके चेहरे पर वाज़ेह बेजारी थी। तुम मानते नहीं हो, लेकिन तुम निहाल से हकीकत में मोहब्बत करते हो। काजल चौंका। अलबत्ता अहद का लहजा सादा था, क्योंकि अगर तुम मोहब्बत नहीं करते होते तो निहाल की सच्चाई घर वालों को बता देते और इस सुबह इसे यूं प्रोटेक्ट नहीं करते। इसका अंदाज बहुत नॉर्मल सा था। काजल की आंखें हैरत से फैली, मगर अहद बिना असर लिए बोलता गया था। देखो निहाल, कभी तुम्हें अगवा करवा कर जबरदस्ती शादी नहीं करती। अगर तुम आप जानते थे। वो चटाक से बोला। उसका सफेद चेहरा पड़ने लगा था। अहद ने शाने सादगी से उचकाए थे। जाहिर है मैंने ही करवाया है, मुझे तो पता ही होगा। काजल का जबड़ा भिंच गया था। उंगलियां हथेली में पेवस करके गुस्से से इसे देखा। आपने करवाया था ये सब? आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरे साथ? वो गुर्राया। क्योंकि मैं तुम्हारा भाई हूं और मैंने जो किया वो बिल्कुल ठीक किया। लहजा पुरसुकून था, लेकिन काजल पुरसुकून नहीं था। इसका चेहरा दहक रहा था। आपको जरा भी शर्मिंदगी नहीं है इसे अपने किए की? बेयकीनी से इसे देखा। नहीं, बल्कि मैं तो बड़ा फख्र महसूस कर रहा हूँ कि इतनी अच्छी लड़की से तुम्हारी शादी हो गई, जो मैंने करवाई है। इसके अंदाज से लगता था कि वो वाकई फख्र महसूस कर रहा था। काजल ने बेयकीनी से नफ़ी में सर हिलाया। इसके अंदर गुस्से का उबाल बढ़ता ही जा रहा था। वैसे बड़े ही कोई नाशुक्र हो तुम। किसे मिलती है इतनी मोहब्बत करने वाली बीवी जो इतनी परवाह करे? अब मुझे ही देख लो, तुम्हारी ओबो जूमी पूरा दिन एक टांग पर नचाती है मुझे। उह, अहद को यहाँ भी अपने ही गम याद आ रहे थे। बिल्कुल ठीक कहती है जूमी आपको। 420। और आपके साथ तो बिल्कुल ठीक करती है, यही होना चाहिए आपके साथ। काजल ने तांत कुचकुचाते। अहद ने तंधी से इसे देखा। दफा हो जाओ यहाँ से जलील इंसान, वो दबी दबी आवाज में गुर्राया था। मैं जूमी को सब बताऊंगा किस तरह आपने मेरी जिंदगी को। वो गुस्से से कह रहा था जब अहद एकदम जोर से हंस पड़ा। काजल ने जुमला अधूरा छोड़ दिया था। अहद कदम कदम चलकर इसके पास आया। और तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि इस नेक काम में तुम्हारी जूमी भी मेरे साथ शामिल थी। हाथ को उड़ा करके आड़ा करके लब के किनारे रखा और सरगोशी की। काजल का मुंह शौक के मारे खोल गया था और रंगत फक हुई। आप झूठ बोल रहे हैं? वो अदम इत्मीनान से मिनमिनाया। तुम खुद जाकर पूछ लो इससे। जमरा सच को छुपा सकती है मगर झूठ नहीं बोलती। इसने आखिर में हल्के से शाने उचकाए। काजल यक मजीद लम्हे भी रुके ऑफिस से निकलता चला गया। इसका जहन बहुत से यकीनी और बेयकीनी सवालों में उलझा हुआ था। वो छत पर शॉल ओढ़े खड़ी थी। ऊपर पूरा चांद चमकता दिखाई दे रहा था और इसकी नजरें इसी पर जमी थी। पीछे से तेज कदमों की आवाज आई तो वो पलटी। काजल सुर्ख वो जर्द पड़ते चेहरे के साथ इसकी तरफ चला रहा था। जबड़ा भींच रखा था और आंखों में लाली झलक रही थी। काजल, तुम ठीक हो? वो फिक्रमंद हुई और उसके सामने आग रुका था। वो चंद पल इसका
چہرہ تکتا رہا، مانو کچھ یقین دلا رہا ہوں کہ وہ ایسا نہیں کر سکتی۔ کیا آپ جانتی تھیں کہ نہال اور میری شادی کیسی ہوئی تھی؟ وہ شاید یہ سوال خود سے بھی کر رہا تھا۔ زمرہ کا ایک لمحے کے لیے سانس تھم گیا تھا۔ وہ جان گئی تھی کہ احد نے ساری حقیقت اسے بتا دی تھی۔ اس پورے گھر میں صرف آپ ہی بچی ہیں، جسے اب امید کرتا ہوں کہ آپ میرا بھروسہ نہیں توڑ سکتی۔ پلیز زومی، اس نے آخر میں منت کی تھی۔ زمرہ کے پاس اب کوئی راستہ نہیں تھا، سچ اسے بتانا تھا کیونکہ جھوٹ وہ بول نہیں سکتی تھی۔ کاجل، میں وہ نہال وہ بہت ٹوٹ چکی تھی۔ وہ کسی اور سے شادی کرتی تو یقیناً مر جاتی۔ میں نے جو کیا وہ… اس کے الفاظ ٹوٹ گئے اور کاجل کا مان بھی۔ کوئی وضاحت نہیں بچی تھی۔ دونوں کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ وہ ملال میں رو رہی تھی، وہ اپنوں کے ہاتھوں مات کھا کر رو رہا تھا۔ کاجل، تمہیں اندازہ نہیں، نہال دیوانی ہے تمہاری۔ میں جانتی ہوں مجھے ان دونوں کا ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا۔ ہمارا طریقہ ضرور غلط تھا لیکن نیت نہیں۔ اور اس کو دیکھتا رہ گیا، دکھ سے، اذیت سے۔ کتنا آسان ہے نیت اچھی رکھ کر خود کچھ غلط کرنا، ہے نا زومی؟ زخمی لہجہ، سزائیہ انداز۔ آپ سب نے صرف نہال کا ساتھ دیا، کسی نے میرا سوچا تک نہیں۔ نہیں، کیا کسی کو ایک لمحے کے لیے بھی میرا خیال آیا میں کیسا محسوس کروں گا؟ نہیں، وہ کہتے ہوئے نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ زمرہ کے کندھے مزید جھک گئے تھے۔ آپ سب نے میرا نہیں سوچا، کیوں؟ کیونکہ میں مرد ہوں اور وہ عورت۔ اس کا غلط بھی جسٹیفائی کیا جائے گا اور میں ملزم ہو کر بھی مجرم ثابت کر دیا جاؤں گا۔ اس کی آواز غصے اور تکلیف کے مارے مزید بھاری ہو چکی تھی۔ زمرہ بہت کچھ بولنا چاہتی تھی لیکن نہیں بول پائی تھی کیونکہ یہاں وہ واقعی خود کو غلط سمجھتی تھی۔ میں کسی کو جسٹیفائی نہیں کر رہی، میں بس یہ کہہ رہی ہوں کہ جب گھر کی بیٹی اگر محبت کے روگ میں پڑ جائے تو وہ غلط قدم اٹھا بیٹھتی ہے۔ چچا اس کی شادی کرانا چاہتے تھے اور اگر اس کی شادی کسی اور سے ہو جاتی تو وہ کبھی شاید اس رشتے کو دل سے قبول نہ کر پاتی۔ تم تو دوست تھے اس کے، دوست تو بہت کچھ قربان کر دیتے ہیں، کیا تم اتنی سی قربانی نہیں دے سکتے تھے؟ اس کے لیے کاجل خاموش ہو گیا تھا، غصے کا بال کم ہونے لگ گیا تھا۔ ایک بار اس کو اپنی جگہ پر رکھ کر سوچو، اگر تم اس جگہ ہوتے تو تم کیا کرتے؟ اس نے سنجیدگی سے سوال کیا تھا۔ پوری دنیا سے لڑ جاتا اس کو پانے کے لیے، لیکن اگر وہ منع کرتی تو راستہ بدل دیتا۔ زبردستی حاصل نہیں کرتا جس طرح اس نے کیا۔ میں زبردستی کی محبت کا قائل نہیں ہوں۔ جواب بہت عزم سے آیا تھا۔ سب کے لیے محبت الگ جذبہ رکھتی تھی۔ کسی کے لیے محبت جنون تو کسی کے لیے احترام، کسی کے لیے پا لینا تو کسی کے لیے کھو دینا، لیکن ہر جذبے میں ہر ایک چیز ہمیشہ رہتی ہے اور وہ ہے ملال، محبت ہو جانے کا ملال۔ کاجل نے لب پیوست کیے، وہ تھک چکا تھا اپنے اندر کی جنگ لڑتے لڑتے۔ مجھے معاف کر دو، لیکن پلیز نہال کو معاف کر دو، وہ تم سے بدلے میں محبت نہیں مانگ رہی، بس اسے معاف کر دو، یہی کافی ہوگا اس کے لیے۔ زمرہ نے گویا منت کی تھی۔ کاجل جواباً خاموش رہا، چھت سے نیچے کی طرف بڑھ گئی تھی اور وہ وہی کھڑا اپنے اندر کی جنگ لڑتا رہا۔ کوئی اس کو نہیں سمجھ رہا تھا، کوئی اس کے ساتھ کیے عمل پر نادم نہیں تھا۔ سب کو بس اس لڑکی کی پرواہ تھی جس نے اسے پورے خاندان میں رسوا کروا کر رکھ دیا تھا۔ غصہ ایک دفعہ پھر اس کے حواسوں پر سوار ہونے لگا تھا۔ اس نے دروازہ کھولا جب سسکیوں سے بھری آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ اس نے دروازے سے جھانک کر دیکھا تو جائے نماز پر بیٹھی تھی، ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے، وہ ہلکی ہلکی کانپ رہی تھی۔ میں نے سب کا دل دکھایا ہے، میں بہت بڑی گناہ گار ہوں، لیکن تو غفور الرحیم ہے نا، تو معاف کر دے گا مجھے۔ میں جانتی ہوں، لیکن وہ شخص جس کی محبت میں نے یہ گناہ کیا وہ نہیں کرے گا، کیونکہ انسان معاف نہیں کرتا۔ اس کی آواز رندھی ہوئی تھی۔ کاجل کے دل کو بے اختیار کچھ ہوا تھا۔ بابا کو لگتا ہے کہ میں نے ان کی عزت مٹی میں ملا دی، لیکن انہوں نے یہ کیوں نہیں سوچا کہ اگر ان کی عزت رکھ دے لیتی تو آج میں مٹی میں دفن ہوتی، کیونکہ کاجل کے بغیر میں زندگی تصور بھی نہیں کر سکتی۔ وہ اب ایک بار پھر آوازوں پہ رونے لگی تھی۔ سب کہتے ہیں اسے معاف کر دے، لیکن وہ کیا معاف کرنا اتنا آسان ہوتا ہے؟ وہ بڑے دل کا مالک تھا، مگر اب وہ پتھر بن چکا تھا۔ آج پھر اس پتھر کو توڑ بھی دیا گیا تھا۔ وہ کوئی بھی جذبہ محسوس نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر اس کی تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ آنسو تکلیف دے رہے تھے۔ کیوں یہ نہیں جانتا وہ اسے محبت سے کیوں نہیں ہو جاتی؟ کیا اللہ اتنی بری ہوں میں اسے محبت سے کیوں نہیں ہوئی؟ اسے آخر میں ہی کیوں اتنے سال اس روگ میں مبتلا رہی؟ اس کی آواز بلند ہو رہی تھی۔ کاجل نے جس طرح دروازہ کھولا تھا اسی طرح بند کر دیا تھا اور گہری سانس بھر کر نیچے کی طرف بڑھ گیا۔ نہال کو یہ سانس دلانا بہت ضروری تھا کہ غلام کا انجام غلط ہوتا ہے اور اسے صحیح اور غلط میں فرق کرنا سکھائے گا۔ وہ بالوں میں ہاتھ پھیرتا کمرے میں داخل ہوا تو بیڈ پر اس کو بیٹھے دیکھا۔ اس کے بال کھلے تھے، وہ اب تک اسی سبز کپڑوں میں تھی۔ احد نے تھوک نکلتے اس کا چہرہ دیکھا، لب نیچے، تیکھی نظریں اس پر جمائیں۔ وہ غصے میں نہیں، بہت غصے میں معلوم ہو رہی تھی۔
وہ यूं ही खड़ा इसके चेहरे को देख रहा था जब जमरा ने फौरन पास पड़ा ग्लास उठाकर इसकी तरफ फेंका था। आहत बेख्तियार झुका था। कांच का ग्लास बंद दरवाजे पर लगी किरची किरची लगकर किरची किरची हुआ था। ये कौन सा तरीका है शौहर को वेलकम करने का? वो हवास मांगता हुए से बोला, वेलकम माय फोर्ट, आज मैं तुम्हारा फ्यूनरल करवाऊंगी। वो इस पर गुर्राई और कुशन उठाकर इस पर फेंकता। आहत ने फौरन पकड़ लिया था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई काजल को मेरे खिलाफ भड़काने की? इसने दूसरा कुशन भी इसी तरह इस पर दे मारा। आहत ने वो भी पकड़ लिया था। देखो, मैंने सिर्फ सच बताया था इसे। इसने वो दोनों कुशन इसकी तरफ उछाले जिसमें एक जमरा को जा लगा था। आहद ने जुबान दांतों तले दबाई थी। तुम ने मुझ पर कुशन फेंका। वो किसी भूखी शेरनी की तरह उठी और पास पड़ा जग उठा गई। नहीं, वो गलती से लग गई तुम्हें। इसने जल्दी से वजाहत की मगर वो नहीं सुन रही थी। इसने जैसे ही जग इसकी तरफ फेंकना चाहा, आहद इसी लम्हे कमरे से निकल गया और दरवाज़ा बंद करके गहरे गहरे सांस लिए। ये तो गुस्से में चुड़ैलों को भी पीछे छोड़ दे। इतनी खतरनाक औरत है। या अल्लाह मेरी हिफाजत कर। वो सीने पर हाथ रख के बड़बड़ाया। अंदर जलाल में खड़ी जमरा ने कमरे के दरवाजे पर लॉक लगाया और बुलंद आवाज में बोली, आना जाना तुम मेरे सामने, वरना मुझसे बुरा कोई ना ही होगा। इससे बुरा कोई हो भी सकता है भला? ओह! वो सर चटकता दूसरे कमरे की तरफ बढ़ गया था। वो जिस कमरे में दाखिल हुआ था इस कमरे में पहले से वो फसाद की जड़ मौजूद था, जिसकी वजह से वह आज अपने कमरे और बीवी से दरबदर था। इसे देखते ही आहत के तासुर मजीद बिगड़ गए थे। काजल ने सोफे पर बैठे सिर्फ एक नज़र फ़ोन से हटाकर इसे देखा और फिर अपने फ़ोन में मतवज्जो होकर कॉफ़ी का घूंट भरने लगा। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? बीवी ने कमरे से निकाल दिया क्या? और इसकी तरफ आया और साथ ही बैठ गया। मेरे दूसरों की जैसी हरकतें नहीं, जिस वजह से मेरी बीवी मुझे कमरे से निकाले। फ़ोन में मसरूफ़ हुए तंज किया। आहत ने नागवारी से इसे देखा। क्या तुम मुझे बोल रहे हो? काजल ने नज़र उठाकर इसे देखा और बोला, जाहिर है। आहद ने दांत पीसे और इसके हाथ से कॉफ़ी का मग झपट लिया। दूसरों का हक छीनने की पुरानी आदत है आपकी। सर चटकते एक और तंज किया। यार तुम तो दुनिया की सारी फुप्पों और खालाओं को भी पीछे छोड़ दो तंज करने के मामले में। आहद ने नाकवारी से भरे ताज्जुब से दाद दी थी, साथ ही कॉफ़ी का घूंट भी भरा। कॉफ़ी ठंडी थी। इसका मुंह का जायका ख़राब हुआ। इसने मग मेज़ पर रख दिया था। आप यहीं सोएंगे? इसने बुरा सा मुंह बनाया और पूछा, हाँ तुम्हारे साथ थोड़ी बचपन की यादें ताज़ा हो जाएंगी। वो मुस्कुराता हुआ बेड की तरफ बढ़ गया था। ये बात तो तय थी। इन दोनों को आज आरामदाह नींद आने वाली थी। दोनों का सोफे पर सो सोकर कमर का बेड़ा गर्क हो चुका था। सुबह का सूरज तुलू हुआ तो सुल्तान हवेली का सफ़ेद रंग चमक उठा था। मुलाजिम अपने कामों में जुट गए थे। ऐसे में वो अपने कमरे में दाखिल हो रहा था, पर अभी तक मुलाजिम नहीं आए थे। वो इनके आने से पहले ही कमरे में जाना चाहता था। वो कमरे में दाखिल हुआ तो वहीं ठहर गया। वो सामने सोफे पर बैठी लेटी हालत में इसकी स्याह शाल अपने गिर्द ओढ़े सो रही थी। काजल उसे एक यक तक देखे गया, फिर कदम कदम चलकर सोफे के पास आया। इस छोटी सी नाक सुर्ख पड़ रही थी, बाल बिखरे हुए थे। इसने तासुब से सांस भरी और बहुत नरमी से इसे अपने बाजू में बिठाया और इसकी आगोश में ज़रा सा कसमसाई और फिर अपना चेहरा इसकी गर्दन में छुपा गई। काजल को इसकी छोटी छोटी लेती सांसों की तपिश बेख्तियार अपनी गर्दन पर महसूस हुई थी। इसके पूरे जिस्म में इर्ताश पैदा हुआ था। वो बेड के पास आया और इसे नरमी से सुलाया। इसका दिल अजीब सी कैफियत का शिकार हुआ था। पहली दफ़ा कुछ अलग महसूस हुआ था। वो इस पर लिहाफ डालता वॉशरूम की तरफ बढ़ गया था। तकरीबन 10 मिनट बाद वो वॉशरूम से निकला था। वो उठकर बेड पर बैठी अपनी सोई हुई आंखों को मसल रही थी। वो इसे नज़रअंदाज करता ड्रेसिंग मिरर के सामने अपने बाल सेट करने लगा जो गीले थे। निहाल ने सोई हुई आंखों से इसे देखा। वो स्याह शलवार कमीज़ में मलबूस था। इसकी नींद भग से उड़ी। वो बहुत कम शलवार कमीज़ पहनता था, लेकिन जब भी पहनता था वो इसी तरह यक तक इसे घूरती रहती थी। निहाल ने बहुत गौर से इसका चेहरा देखा था। इसकी शेव हल्की हल्की बढ़ी हुई थी। वो शेव रखने का आदी नहीं था, लेकिन अब देखकर लगता था कि इसने कितने दिनों से शेविंग नहीं की थी। मगर फिर भी वो इसे प्यारा लग रहा था, बल्कि कुछ ज़्यादा ही लग रहा था। कोई एक शख्स इतना प्यारा कैसे लग सकता था? कुछ कहना है तो कह दो। इसकी मसरूफ़ संजीदा आवाज़ ने इसका तलस्सुम तोड़ा। नहीं क्यों? वो गड़बड़ा सी गई थी। तुम ऐसे देख रही हो इसलिए कहा। वो इसकी तरफ घूमकर बोला। निहाल ने बेख्तियार इसके चेहरे से नजरें हटाकर अपनी गोद में रखे हाथों को देखा। इसने गौर से निहाल का चेहरा देखा। पहले तो वो कहना चाहता था कि वो इस तरह घूर क्यों रही थी, मगर फिर इसका सुर्ख होता चेहरा देखकर वो अपने अल्फाज बदल गया था। आप कल रात कमरे में नहीं आए थे, क्यों? वो जानती थी वो हक नहीं रखती थी, लेकिन फिर भी पूछ बैठी। वो छोड़ दो, दोबारा मेरा इंतज़ार मत करना और आराम से सो जाना।
اس نے اپنا لہجہ ذرا سخت رکھا اور نہال نے برق رفتاری سے اپنے ارد گرد دیکھا۔ وہ بیڈ پر تھی لیکن کیسے؟ وہ کل رات تو صوفے پر بیٹھی تھی اور کب آنکھ لگی پتہ ہی نہ لگا۔ اس نے حیران ہوتے سوچا، پھر چٹک کر اسے دیکھا۔ وہ اس کی طرف پشت کیے آئینے کے سامنے قمیص کے کھلے بٹن بند کر رہا تھا۔ کیا اس نے اسے بیڈ پر سلایا تھا؟ یہ سوچ اس کو مزید سرخ کر گئی تھی۔ وہ اس کو دیکھنے میں اتنی مصروف تھی کہ اسے احساس ہی اب ہوا تھا کہ اس کی موجودگی تھی ہی ایسی کہ جب بھی سامنے ہوتا تھا سب بھول جاتا تھا۔ اور ہاں، آج سے میں کمرے میں نہیں سوؤں گا، اس نے خود پر پرفیوم چھڑکتے مصروف انداز میں کہا تھا۔ کیوں؟ اس نے اتنی ہی برق رفتاری سے پوچھا۔ آپ کہتے ہیں تو میں آپ سے بات بھی نہیں کروں گی، کچھ نہیں پوچھوں گی، تنگ بھی نہیں کروں گی۔ آپ کمرہ مت چھوڑیں، یہ آپ کا ہے، میں آپ کی۔ وہ جتنی ہی جلدی بول رہی تھی، آخر میں اس کی زبان کو قفل لگ گیا تھا۔ میں صوفے پر مزید نہیں سو سکتا، مختصر سا جواب دیا۔ البتہ اس کی آخری بات نے کچھ غیر آرامدہ کیا تھا۔ تو آپ بیڈ پر سو جائیں۔ اس کا لہجہ معصومانہ تھا۔ کاجل نے تعجب سے آئیبرو اٹھائے۔ میرا مطلب تھا میں صوفے پر سو جاؤں گی، اس نے وضاحت کی۔ تمہیں لگتا ہے کہ اتنا بغیرت مرد ہوں جو اپنی گھر کی عورت کو صوفے پر سلواؤں گا؟ وہ سنجیدگی سے بولا۔ وہ چپ ہو گئی۔ وہ پھر نظریں جھکا گئی تھی۔ ایک رات کو ہی تو وہ اسے دیکھ پاتی تھی، دن میں تو وہ غائب رہتا تھا، اب تو رات کو بھی نظر نہیں آئے گا۔ نہال کا دل مزید اداس ہو گیا تھا۔ ڈائننگ روم میں ناشتے کی میز سجی پڑی تھی اور سب بیٹھے خاموشی سے ناشتہ نوش فرما رہے تھے۔ وہ دونوں ایک ساتھ بیٹھے تھے۔ نہال نے سب کو سلام کیا، بشر اور رئیسہ کو چھوڑ کر سب نے جواب دیا تھا۔ وہ دونوں سنجیدہ اور خفا خفا سے تھے۔ وہ محبت کے خلاف نہیں تھے، وہ اس کی چھپا کر کسی اور سے شادی کرنے پر خفا تھے۔ مشرقی لڑکیوں سے ہی ان کے ماں باپ کی عزت جڑی ہوتی ہے۔ دنیا بیٹی کے ایک غلط قدم پر ماں باپ کی عزت پر لگا کالک لگا دیتی ہے۔ نہال نے بھی وہی کیا تھا۔ میں آج اسلام آباد جا رہا ہوں۔ چائے کا گھونٹ پڑتے احد نے خاموشی کو توڑا۔ سربراہی کرسی پر بیٹھی زمرہ مسکرائی دی۔ شکر الحمدللہ۔ احد تم زمرہ کو اپنے ساتھ لے کر جانا، جہاں آرا بولی۔ زمرہ کی مسکراہٹ سمٹی۔ احد نے زمرہ کو ایک نظر دیکھا، پھر جہاں آرا کو۔ میں نہیں جا سکتی، وہ فوراً بولی۔ میں پوچھ نہیں رہی زمرہ، تم احد کے ساتھ جاری ہو، بات ختم۔ ان کے لہجے میں حکم تھا۔ لیکن امی، یہاں مجھے کتنے کام ہیں۔ وہ رہاسی ہوئی۔ ڈونٹ وری زومی، میں سب سنبھال لوں گا۔ کاجل نے تسلی دی۔ زمرہ نے اسے گھورا اور باز رہنے کا اشارہ کیا، لیکن اس نے ہلکے سے شانے اچکا دیے تھے، گویا کہہ رہا ہو اب میری باری۔ وہ ناراض تھا اس سے، لیکن اس طرح بدلے اتارے گا زمرہ نے تو سوچا بھی نہیں تھا۔ ہاں، کاجل اور میں ہیں، ہم سب دیکھ لیں گے۔ زمرہ تم فکر نہ کرو۔ آقا ابراہیم نے بھی تسلی دی۔ زمرہ نے ایک سپاٹ نظر ان پر ڈالی اور اٹھ کر چلی گئی۔ بالکنی کا دروازہ کھلا تھا اور کمرے میں صبح کی روشنی چھن کر آ رہی تھی۔ بیڈ پر سوٹ کیس رکھا تھا اور چند کپڑے اس میں بکھرنے کی صورت رکھے پڑے تھے۔ ڈریسنگ روم کا دروازہ کھلا تھا اور وہ وہاں کھڑی غصے سے اپنے کپڑے الماری سے نکال رہی تھی۔ وہ انہیں اٹھا کر بیڈ کے پاس آئی اور انہیں بھی باقی کپڑوں کے ساتھ سوٹ کیس میں پٹکا اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ غصے سے اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ اس نے سر جھکا لیا اور ہاتھ چہرے پر رکھ دیے۔ جب اس کے نتنوں سے کلون کی خوشبو ٹکرائی، وہ پہچانتی تھی اس خوشبو کو۔ اس نے سر اٹھایا تو وہ پانی کا گلاس تھامے اس کے سامنے کھڑا تھا، چہرے پر سنجیدگی اور آنکھوں میں چمک لیے۔ اتنا کام کر کے تھک گئی ہوگی، یہ پی لو۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔ زمرہ نے تیز نظروں سے اسے گھورا اور اس کے ہاتھ سے گلاس لے لیا۔ اگلے ہی لمحے گلاس میں بھرا پانی احد کے چہرے پر پھینک دیا تھا۔ تم بھی تھک گئے ہوگے، طنز کر کے اس نے تان پیسے۔ احد کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ اس نے اپنی سیاہ شلوار کی جیب سے ہینکرچیف نکالا اور چہرہ صاف کیا۔ یار، میں نے تھوڑی چچی سے کہا تھا کہ وہ تمہیں بھی میرے ساتھ بھیجے۔ تم مجھ پر غصہ کیوں ہو رہی ہو؟ ہاں، یہ بھی ہے کہ تم تو ہمیشہ ہی مجھ پر غصہ رہتی ہو، لیکن اس بات پر ہونا یہ زیادتی ہے۔ اس کا لہجہ یوں تھا وہ کسی عدالت میں کھڑا انصاف مانگ رہا ہو۔ تمہارا کوئی بھروسہ نہیں، کیا پتا یہ بھی تم نے کیا ہو۔ اس نے سر جھٹکا۔ عدالت بھی ایک بار احد ابراہیم پر یقین کر لے، مگر اس کی بیوی ناممکن۔ تم منع بھی تو کر سکتے تھے، کہہ سکتے تھے کہ تمہیں میری وہاں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اب تک غصے میں تھی۔ میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا ہے، سادگی سے جواب آیا۔ زمرہ ضبط کا گہرا سانس بھرتی رہ گئی تھی۔ اس شخص سے بات کرنا ہی اس کا پارا ہائی کر دیتا تھا۔ تم نکلو میرے کمرے سے، چلو نکلو۔ اس نے انگلی سے چٹکی بجا کر دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ بہت اچھی لگتی ہو، میری چیزوں پر اپنا حق جتاتی ہوئی۔ وہ خوش ہوا تھا۔ اگلے ہی پل وہ کمرے سے نکل گیا تھا۔ زمرہ واہ ہوئی لب کے دروازے کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ یہی چیز تھی، وہ جب بھی اسے جھگڑنے جاتی تھی وہ بدلے میں فلرٹ کرنے لگ جاتا تھا۔ چچی،
मैं आज रात इस्लामाबाद जा रहा हूँ। बावर्ची खाने में खड़ी जहाँ आरा के सामने स्याह शलवार कमीज वाला मर्द खड़ा कह रहा था, खैरियत से जाओ, खैरियत से आओ मेरे बच्चे। उन्होंने सर पर हाथ फेर कर प्यार दिया। हाँ लेकिन एक मसला है। उसने गर्दन पर हाथ फेरा। ज़मरा को मैं अपने साथ लेकर जाना चाहता हूँ। इसकी ख्वाहिश पर जहाँ आरा खिलकर मुस्कुराई थी। क्यों नहीं, बीवी है तुम्हारी, जहाँ चाहो तुम लेकर जा सकते हो। इनकी बात पर अहद ने उदास चेहरा बनाकर इन्हें देखा। यही तो मसला है कि इसको अगर मैं कहूँगा तो वो कभी नहीं मानेगी। जहाँ आरा हंसती, अरे तुम बस समझो कि वो मान गई। इस मलका की माँ ने यकीन दिलाया। अहद के होठों पर मुस्कुराहट बिखर गई। हवेली में शाम उतरी तो सारे में बत्तियों से उजाला हो गया। ऐसे में ज़मरा को छोड़कर सब ड्राइंग रूम में अपने गिर्द शाल लपेटे बैठे चाय पीते गुफ्तगू में मसरूफ थे। लेकिन क्यों नहीं अहद, प्लीज़ मुझे जाने दे। हेज़ल सोफे पर अहद के बराबर बैठी रुहासी कह रही थी। अहद ने चाय का घूंट भरा और इसे संजीदा नजरों से देखा। हेज़ल, तुम जब से यहाँ आई हो बहुत जिद करने लग गई हो। मैंने तुम्हें ट्रिप पर जाने की इजाज़त दे दी। इसका ये मतलब नहीं कि अब मैं तुम्हें हॉस्टल रहने की भी इजाज़त दे दूंगा। हेज़ल ने उदासी से सर झुका लिया था। शहर में इसका यूनिवर्सिटी में दाखिला हो गया था और हेज़ल की ख्वाहिश थी कि वो स्टिल रहे और वो इस्लामाबाद वापस नहीं रहना चाहती थी और गांव से इसकी यूनिवर्सिटी काफ़ी दूर थी। उसने अहद को यही वजह बताई थी, लेकिन असली वजह इससे दूर रहना थी। वह अब आगे बढ़ना चाहती थी अपनी ज़िंदगी में, लेकिन अहद जो इसे ये करने नहीं दे रहा था। पर कौन रोज़ मुझे छोड़ाएगा और ले जाएगा? इसने एक और वजह बताई। हाँ, अच्छी बात है। हाँ, इसका हल भी निकाला है मैंने। मैं चाहता हूँ कि निहाल भी अपनी पढ़ाई पूरी कर ले और मैं इस दौर में लड़की का पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसने सबको देखकर कहा। इसने राय नहीं मांगी थी। वो जानता था कि वो ठीक है और इसे हमेशा वो ठीक लगता था। किसी की राय लेना कभी इसकी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं रहा था। निहाल और हेज़ल के साथ जाएंगी तो मुझे दोनों के लिए तसल्ली रहेगी, और रही बात लेकर जाने की और आने की, तो मैं किसी ड्राइवर पर भरोसा नहीं कर सकता, इसलिए मैं ये जिम्मेदारी काजल को सौंपता हूँ। सामने संजीदा सा बैठा काजल चौंका। हाँ, अच्छी बात है, काजल होगा तो हम सबको भी तसल्ली होगी। और रही बात निहाल की पढ़ाई की, तो वो मुझे नहीं लगता कि काजल को कोई मसला है। क्यों काजल? आगा इब्राहिम ने काजल को देखकर आईब्रो उठाए। नहीं बाबा, मुझे क्यों मसला होगा? वो सादगी से गोया हुआ बराबर बैठी। निहाल ने एक नज़र इसे देखा और फिर नजरें झुका गई। इतना सब कुछ होने के बाद वो पढ़ाई पर ध्यान दे पाएगी, वो यही सोचने लगी थी। तो बस फिर कल तुम जाओ और निहाल का एडमिशन करवाओ। आहत कहता उठ खड़ा हुआ। इसे अब इस्लामाबाद के लिए निकलना था। हेज़ल गहरी सांस भर कर रह गई थी। काश वो जान पाता कि कितना मुश्किल है इसके लिए एक छत में रहकर इसको किसी और के साथ देखना। बशर और रईसा इस सारी गुफ्तगू में खामोश रहे थे। इनका ये मानना था कि बेटी की जब शादी हो जाए तो इसके लिए हर फैसला करने का हक इसके शौहर का होता है। वो कमरे में आया तो वो चादर ओढ़े सफ़र के लिए तैयार खड़ी थी। इसने चेहरा मोड़कर देखा तो वो इसे देख रहा था मुस्कुराता हुआ। इस ज़मरा ने महसूस किया था कि वो आज कल कुछ ज़्यादा ही मुस्कुराने लगा था। पहले तो वो हवाओं से भी लड़ने की आड़ में रहता था और अब लगता था पूरी दुनिया से राज़ी हो। तुम कुछ ज़्यादा नहीं मुस्कुराने लगे हो? रहा न गया तो वो पूछ बैठी। अहद इस बार हंस दिया। वजह खुद वजह पूछ रही है, बस बहुत हो। आप कहती हैं तो नहीं मुस्कुराता, वो ताबेदारी से बोला। समरा ने आंखें घुमाई। हाँ, इतने तुम ताबेदार, मेरी जो कोई एक बात भी तुम सुनते या मानते हो, बस बातें करवा लो। वो बेड के पास जाकर अपनी डस्टी रोज रंग का सूटकेस उठाने लगी। जब इसके पास आकर इसे इशारे से रोका और खुद सूटकेस उठाया, वो बिना कुछ बोले कमरे से निकल गई तो वो भी इसके पीछे निकला। अब इसे कौन बताए, सिर्फ इसकी ही सुनता था और मानता हूँ, वरना किसी के बाप की हिम्मत, यहाँ तक कि मैं मेरे बाप की भी नहीं। उफ। वो दोनों सबको खुदा हाफिज कहकर बाहर पोर्च में गाड़ी की तरफ आए। जब आहद ने इसके लिए पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोला, वो अंदर बैठी तो आहद ने इसके बाहर निकली चादर का सिरा पकड़कर एहतियात से गाड़ी के अंदर किया और दरवाज़ा बंद कर दिया। वो इसका सामान बैक सीट पर रखता ड्राइविंग सीट पर बैठा तो ज़मरा ने इसे देखा। स्याह ड्रेस शर्ट के कफ मोड़े, आंखों में संजीदगी के लिए वो गाड़ी स्टार्ट कर रहा था कि अचानक रुका और ज़मरा की तरफ चेहरा मोड़कर इसे देखा। ज़मरा फ़ौरन चेहरा मोड़ गई जब इसे आहद का चेहरा और हल्का सा इसका वज़न में खुद पर महसूस हुआ। इसका सांस तक थम चुका था। वो इसके चेहरे को नहीं देख सकती थी। इसका चेहरा इसके कंधे पर था। अभी के मज़ीद इसकी सांसें रुकती। जब वो बेख्तियार पीछे हुआ तो ज़मरा ने देखा कि वो इसकी सीट बेल्ट पकड़े इसका लॉक लगा रहा था। आहद ने सीट बेल्ट
लगाई اور گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، جبکہ زمرہ کے چہرے پر کئی رنگ آ کر گزرے تھے۔ اس نے بدوقت سامنے پڑی پانی کی بوتل اٹھائی اور پانی پیا۔ عہد نے نظریں اس کی طرف موڑ دی تو دیکھا اس کے ہاتھ بوتل کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھے۔ "آر یو اوکے گھر والی؟" اس نے نرمی سے پوچھا۔ وہ چونکی، پھر جلدی سے سر اس بات میں ہلاتی کھڑی کھڑکی کی طرف رخ پھیر گئی۔ اسے کیا ہو رہا تھا؟ اس کی اتنی سی نزدیکی اسے اتنا غیر آرامدہ کیوں کر رہی تھی؟ وہ دروازے کے پاس ہچکچاہٹ سے دروازے کے ہینڈل کو پکڑے کھڑی تھی۔ چند لمحے گزرے جب اس نے بالآخر ہینڈل گھمایا اور کمرے میں داخل ہوئی۔ کمرے میں بیٹھے رئیسہ اور بشر نے چونک کر اسے دیکھا۔ "میں آ جاؤں بابا؟" اس نے محسوس کیا اس کی آواز بہت ہلکی تھی، جیسے بہت سے آنسو اندر اتارنے کی کوشش میں ہوں۔ "بچپن میں بھی تم اسی طرح کمرے کے اندر آ کر پوچھتی تھی کہ میں اندر آ جاؤں، آج بھی ویسی ہی ہے نا رئیسہ؟" بشر اداسی سے ہنس دیے۔ وہ اس کی ماں بھی مسکرا دی۔ نہال کی آنکھیں نم ہوئی، وہ ہنسی اور اچانک سے رو پڑے۔ "بالکل اپنی ماں پر گئی ہے۔" بشر نے اسے تعصب سے دیکھا اور اپنا وہی جملہ دہرایا جو نہال کے ہمیشہ رونے پر دہرایا جاتا تھا۔ اس کے آنسوں میں روانی آ گئی تھی۔ وہ بھاگ کر ان کے پاس بیڈ پر آ گئی۔ وہ اپنے باپ کے سینے سے لگ گئی تھی۔ بشر نے اس کے گرد حصار بنایا۔ ان کی روح تک سکون اترا تھا۔ "آئی ایم سوری بابا، اس دکھ کے لیے، ہر اس تکلیف کے لیے جو میری وجہ آپ کو پہنچی۔ آئی ایم سو سوری۔" سسکیاں بڑھ گئی تھی۔ جس احساس کی محرومی تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ "کوئی نہیں میرا بچہ، میری جان، چپ کر جاؤ۔ جانتی ہو نا بابا اپنی شہزادی کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔" بشر نے بہت نرمی سے اس کے بال سہلائے تھے۔ اس نے سر اٹھایا اور قریب بیٹھی ماں کو دیکھا۔ "امی کیا آپ نے بھی مجھے معاف کر دیا؟" اس نے امید سے پوچھا تھا۔ "بھلا میں زیادہ دیر تک ناراض رہ سکتی ہوں اپنی بیٹی سے؟" تم آنکھیں اور اداسی بھری مسکراہٹ سے انہوں نے نہال کو دیکھا، پھر آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چوما۔ کتنے گھنٹے گزر گئے اسے ماں باپ کے بیچ میں بیٹھے اسے علم نہیں ہو سکا۔ دروازے پر دستک ہوئی تو اس نے بشر کے کندھے سے سر اٹھا کر دیکھا۔ دروازے کے وسط میں سنجیدہ تاثرات لیے قاتل کھڑا تھا۔ "اگر ماں باپ سے فرصت مل گئی ہو تو شوہر کو بھی دیکھ لو۔" وہ صاحب کوئی سے بولا۔ نہال نے ایک نظر ماں باپ کو دیکھا جو شرمندہ سے لگ رہے تھے، اور پھر اسے دیکھا جو سرد مہری سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی بے یقینی در آئی تھی۔ "آپ کو اپنی بیٹی کو اب یہ سکھانا چاہیے کہ وہ اب شادی شدہ ہے۔ اس طرح گھنٹوں گھنٹوں وہ ماں باپ کے گھٹنوں سے لگی اپنی ذمہ داریوں سے منہ نہیں موڑ سکتی۔" نہال کا چہرہ خف سے دہکنے لگا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ یہ سب جان بوجھ کر کر رہا ہے۔ "اٹھو اور کمرے میں آؤ۔" تحکم کہتا چلا گیا اور وہ ضبط سے آنکھیں میچتی رہ گئی تھی۔ بشر نے غصے سے اٹھ کر کچھ کہنا چاہا مگر رئیسہ نے انہیں اشارے سے روک دیا۔ بیٹی کا معمہ تھا، خاموشی اختیار کرنا ضروری تھا۔ خود کو برا دیکھ کر آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ خود کو بڑا دکھا کر آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ وہ زور سے دروازہ کھول کر کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے اندر ملال کے بعد اب کوئی احساس جاگا تھا تو وہ غصے کا تھا۔ محبت ایسی ہی ہوتی ہے، ہر احساس سے واقف کروا کر انسان کو بتاتی ہے کہ انسان کو کیوں محبت نہیں کرنی چاہیے۔ جب میں برا نہیں تھا تب تمہارے ماں باپ نے مجھے ولن بنا دیا تھا۔ ان پر کچھ گناہ نہ ہو اس لیے سوچا میں ہی برا بن جاتا ہوں۔ آخر کو میرے ساس سسر ہیں، ان کا خیال کرنا ضروری ہے۔ میز پر رکھے وہ صوفے پر آرام سے بیٹھا تلخی سے بول رہا تھا۔ نہال نے غصے بھرے بے بسی سے اسے دیکھا۔ وہ ایک خوش حشاش بشاش مرد کو اتنا تلخ بنا گئی تھی کہ یا خدایا وہ کیا کر چکی تھی۔ "مت کریں، آپ کو خدا کا واسطہ ہے مت کریں۔ آپ کو جو سزا دینی ہے مجھے دیں، خود کو اذیت مت دیں پلیز۔" اور ہاں سے وہ یاسید سے اس سے منت کر رہی تھی۔ "میں خود کو اذیت دے رہا ہوں میں۔" اس نے بے یقینی سے نہال کو دیکھا۔ "تم دے رہی ہو مجھے اذیت؟ تم جن لوگوں نے مجھے اتنا ذلیل کیا، ہاتھ اٹھایا، تم ان کے سینے سے لگی رو رہی تھی، اپنا غم ہلکا کر رہی تھی۔" اس نے تلخی سے نفی میں سے سر ہلایا۔ "وہ لوگ ماں باپ ہیں میرے۔" اس کی آواز رن چکی تھی۔ کاجل اذیت سے ہنس دیا تھا۔ "اگر وہ تمہارے ماں باپ ہیں تو میں کون ہوں بتاؤ؟ کیا رشتہ ہے میرا تم سے؟" وہ سیدھا ہو کر کھڑا ہوا اور اس کے پاس آیا۔ "وہی جو آپ ماننا نہیں چاہتے یا شاید مان کر قبول نہیں کرنا چاہتے۔" اس کی آواز ہلکی سی سرگوشی نما تھی۔ وہ بالکل اس کے مقابل آ کھڑا ہوا اور چہرہ جھکا کر اس کی بھوری آنکھوں میں جھانکا۔ وہ اسی لمحے نظریں جھکا گئی تھی۔ "اور اگر میں کہوں کہ میں اس رشتے کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں تو؟"
निहाल ने नज़र उठाकर इसे देखा। आंखों में ताज्जुब था, खुशी से भरा ताज्जुब। उम्मीदें आज सब एक बार फिर दिल पर घेरा जमा कर बैठ गई थी, लेकिन सिर्फ एक कीमत पर। तुम्हें अपने माँ बाप के सामने जाकर ये एतराफ़ करना होगा कि हमारी शादी कैसे हुई थी। तुम्हें बताना होगा कि किस तरह तुमने इनके और मेरे भरोसे का कत्ल किया था, किस तरह खुद गर्ज बना दिया था तुम्हें मोहब्बत ने। बताओ, कर पाओगी ये सब? अपने मरे हुए ज़मीर को जगा पाओगी? आस किरची की सूरत टूटी, उम्मीदों का बुलबुला फूटा। वो एक बर्फ़ का मुजस्मा बनकर रह गई थी। वो मार डालेंगे मुझे जान से। इसने हल्की सी सरगोशी की। खौफ ने एकदम इसे आन घेरा था। काजल ने इसकी थोड़ी थामी। और मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। मेरे होते हुए एक खराश तक नहीं आ सकती तुम्हें। यकीन दिलाया, वो नफरत करेंगे मुझसे सारी जिंदगी। अब के आवाज़ में दुख था। मैं यही चाहता हूँ। इसका लहजा सर्द मेहंदी में डूबा था। निहाल की आंखों में तकलीफ उभर आई थी। यह शख्स बदल चुका था, नर्म दिल से सफाक बन गया था। वो सर झुका गई थी। काजल ने तमस्कुराती तासुर लिए इसे देखा। तुम नहीं कर पाओगी, कभी नहीं कर सकती। जानती हो क्यों? क्योंकि तुम्हारा ज़मीर मर चुका है, और जिनका ज़मीर मर जाए इनके दिल बुज़दिल हो जाते हैं। वो अपने किए की हकीकत कभी कबूल नहीं कर पाते, और जो शख्स अपने किए को कबूल न कर पाए वो कभी बहादुर नहीं बन सकते। हकीकत का चाबुक बहुत ज़ोर से निहाल के दिल पर लगा था। यूं लगता था कि निशान छोड़ दिया हो, ऐसा निशान जो कभी नहीं छूट सकेगा। जिस दिन तुम ये कर लोगी ना, इस दिन मैं काजल इब्राहिम तुम्हें पूरे यकीन के साथ अपनाऊंगा। वो अज़म से कहता कमरे से जा चुका था, और निहाल किसी फिसलती रेत की मानिंद ठंडे फर्श पर बैठती चली गई। उसका जहन सुन हो रहा था, जिस्म थक रहा था, बिल्कुल दिल की तरह। इस्लामाबाद की हाईवे रोड धुंध आलूद थी। गाड़ी को स्पीड में चलाता अहद मुसलसल मुस्कुराता हुआ गाड़ी चला रहा था। अहद को गांव से इस्लामाबाद तक का सफ़र हमेशा बेजार करता, लेकिन ज़िंदगी में पहली बार इसे ये सफ़र अपनी ज़िंदगी का हसीन तरीन सफ़र लग रहा था। और वजह के साथ सफ़र करती वह औरत थी जिसने इसे 8 साल ख्वार करवाया था। इन दोनों ने पूरे रास्ते मुख्तसर सी बात की थी। सीट के पीछे सर टिकाए जमरा को ये सफ़र उकता रहा था। आहत का जेब में रखा फ़ोन एकदम थरथराने लगा, तो इसने एक हाथ से स्याह पेन की जेब से फ़ोन निकाला और कान से लगाया। जमुना ने सर वैसे ही टिकाए खंखियों से देखा। अब वो संजीदा सा एक हाथ फ़ोन पकड़े बोल रहा था, जबकि एक हाथ को बड़ी महारत से स्टीयरिंग व्हील पर रखे इसे दाएं बाएं घुमाकर गाड़ी चला रहा था। वो शख्स एक ही वक्त में काफ़ी काम संभालने की सलाहियत रखता था। कॉल ख़त्म करके इसने फ़ोन वापस अपनी जेब में रखा और गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। जब एकदम पीछे से सायरन की आवाज़ आने की इनकी गाड़ी का ताक़ुब किया। जमरा ने शीशे के पीछे देखा तो वो ट्रैफिक पुलिस की बाइक थी, जिस पर सफ़ेद यूनिफॉर्म में मलबूस आदमी बैठा था। उनका सायरन अब मेरे सर में दर्द कर रहा है। आहत ने गहरी सांस भरी और बेजारियत से गाड़ी को ब्रेक लगाई। जमरा भुंचका सी कभी इसे देखती तो कभी करीब आती बाइक को। बाइक जब करीब आई तो उसका चलता सायरन बंद हुआ। बाइक से उतरकर मर्द गाड़ी के पास आया और हाथ की परों से खिड़की खटखटाई। आहत ने बटन दबाया और शीशा नीचे होने लगा। शीशा जैसे ही पूरा नीचे आया तो थोड़ा सा झुका आदमी खंकार के बोला, जनाब आपने सिग्नल तोड़ा है तो आप पर। इस आदमी की बात बीच में रह गई जब आहत ने चंद हजार रुपए इस आदमी की तरफ बढ़ाए। इस आदमी ने पहले इधर उधर देखा, रूट स्याह और बाकी लोगों से साफ सुथरा था। इस आदमी ने फौरन नोट चपटते और वापस अपनी बाइक की तरफ कदम बढ़ा गया। लेकिन शुक्र ये अदा करना नहीं भूला था वो, तुम्हें इतने सारे पैसे नहीं देने चाहिए थे। तुम इन्हें सिंपली सॉरी बोलकर बात ख़त्म भी तो कर सकते थे। जमरा ने खफसे से समझाया, जब पैसा बोलता है तो मैं बोलकर क्यों फजूल में अपना वक्त बर्बाद करूं? बहुत सादगी से जवाब देते इसने जन से गाड़ी आगे बढ़ा दी। जमरा का दिल किया वह इस आदमी को गाड़ी से धक्का दे दे, लेकिन फिर जब्त करके वो एक बार फिर पीछे को होकर आंखें मूंद गई थी। इनकी गाड़ी इब्राहिम विला के पोर्च में दाखिल हुई तो वहां खड़े मुलाजमों ने इनकी गाड़ी का दरवाज़ा खोला। गाड़ी से निकला तो इसका चेहरा संजीदा हो गया था। वो शख्स इस शख्स से काफ़ी मुख्तलिफ लग रहा था जो पूरे सफ़र मुस्कुराता रहा था। जमरा जब बाहर निकली तो सर्द हवा ने बेख्तियार इसके चेहरे को छुआ। अगर गर्म शाल के बावजूद भी इसे ठंड लगने लगी थी। मुलाजमों ने इसे सलाम किया तो उसने नरमी और अपनाहियत से इनको जवाब दिया और आहत के साथ अंदर दाखिल हुई। वो इस घर में काफ़ी सालों बाद आ रही थी और घर में बहुत कुछ बदल गया था, बिल्कुल रिश्तों की तरह।
रईस, आवाज़ पर रईस बर्क रफ्तारी से किचन से निकला और इनके पास आकर इन्हें सलाम किया। घर वाले ये तुम्हें कमरा दिखा देगा, मैं ऑफिस जा रहा हूँ। पर तुम्हें कुछ भी चाहिए हो तो तुम रईस से कह देना। जमरा ने हल्का सा सर इस बात में हिला दिया। वो तेजी से ऊपर की तरफ बढ़ गया था। सुल्तानी, कैसी हैं आप? आहत के जाते रईस ने पुरजोशी से जमरा को देखा। मैं अच्छी हूँ रईस, तुम कैसे हो? वो इस लड़की से पहली बार नहीं मिल रही थी। रईस शीरा के साथ काफ़ी बार गांव आ चुका था और रईस साहब को जमरा तब अच्छी थी जब जमरा ने इसे आहत की डांट से बचाया था। अच्छा हूँ मैं, आपको कमरा दिखा देता हूँ, आप काफ़ी थक गई होंगी। वो दोनों अब मामूल की बातें करते हुए ऊपर की तरफ बढ़ रहे थे। सुल्तानी, आपको तो ठंड तो नहीं लग रही ना? ऊपर कमरे की तरफ जाते रईस ने रुक कर पूछा तो वो भी रुक गई। इसके सवाल पर इसने ध्यान दिया कि घर में दाखिल होते ही इसे ठंड महसूस नहीं हो रही थी। वो नफ़ी में सर हिलाए गई तो रईस बोल पड़ा, शुक्र है आपको पता है आहत बाबा ने कल ही शेरा से कहकर पूरे घर में वो नाम याद करने के लिए रुका। वॉल माउंटेड वाइल वॉल माउंटेड हीटर। वो फौरन बोली और इतराफ़ में देखा तो इसे नजर आ गए जो हीटर और एयर कंडीशनर्स दोनों का काम करते हैं थे। वो उस वक्त ऊपर दो लगे थे जिनका हीटर ऑन था। हाँ वो वाय हाँ वो लगवाए, वरना पहले तो एसी ही चलता था। वो बोले जा रहा था और चुपचाप इसे इसके साथ चल रही थी। वो शख्स इसे उलझा रहा था, कभी ख्याल करके तो कभी कड़वे अल्फाज बोलकर। जिस कमरे में रईस इसे लेकर आया था वो कमरा पूरा ब्लैक एंड वाइट की थीम्स था। वहाँ रखा फर्नीचर, दीवारें सब, और वो जान चुकी थी ये कमरा सिर्फ एक का ही हो सकता था। क्या इसे यहाँ भी इस कमरे में रहना होगा? इसने खौफ से सोचा। वो रईस के ये भी नहीं कह सकती थी इसे दूसरा कमरा दिखाई दे। वो इसके ऊपर अपने पर किसी को सवालों का मौका नहीं देना चाहती थी। रईस गया तो वो बालकनी से सामने रखे सोफे पर बैठ गई और कांच से बने बालकनी के बंद दरवाजे से आता बाहर का मंजर देखने लगी जो स्याह पड़ा था। बाहर से चीखो पुकार और रोने की आवाज़ ने इसे गहरी नींद से तब जगाया तो इसने सुस्त रवि से अपनी आंखें खोली। इसका सर दर्द की शिद्दत से फटा जा रहा था, लेकिन फिर भी वो बमुश्किल उठी थी। बाहर से आने वाली आवाज़ें बढ़ती जा रही थी। इसने लिहाफ हटाया और पैरों में जूते पहने बिना वो बाहर निकली। ये आवाज़ें नीचे से आ रही थी। वो जीनों को तेज़ तेज़ फलांगती इन आवाज़ों का ताक़ुब करती जा रही थी। तेज़ कदम थे। दिल अजीब सी कैफियत का शिकार होने लगा। वो इन आवाज़ों के करीब पहुंची तो वहाँ रश लगा था। ये ऑफिस के बाहर का रश था जहाँ मुलाजिम खड़े थे। वो इनके पास आई तो मुलाजमों ने इसे पीछे हटते रास्ता दिया। अंदर जितनी तेज़ी से वो आई थी इसी तरह तेज़ी से इसके कदम जंजीर हुए थे। सामने सोफे पर लेटा वो शख्स खामोश था, इतना कि खामोश के सांस लेने तक की आवाज़ न आई थी। इसके आमने सामने खड़े रोते लोग इस शख्स को देख रहे थे जिसकी ज़िंदगी अब शायद ख़त्म हो चुकी थी। जमरा सामने खड़ी पलक तक नहीं झपका पा रही थी। इसका जिस्म साकत हो चुका था। वो आगे बढ़ना चाहती थी मगर कदम साथ नहीं दे रहे थे। दिलो दिमाग आंखों देखे को कबूल नहीं कर पा रहे थे। एकदम हुस्ने आरा की नज़र इस बर्फ़ का मुजस्मा बने वजूद पर पड़ी तो वो रोते हुए इसके करीब आए और इसे कंधों से थाम कर अपने सीने से लगा गई। वो वैसे ही बेहिस व हरकत खड़ी सामने लेटे वजूद को देखती रही। उसने आरा इसे कुछ कह रही थी, ये शायद तसल्ली दे रही थी। वो सुन नहीं पाई, वो सुन ही नहीं पा रही थी। वो जो देख रही थी इस पर यकीन नहीं कर पा रही थी। क्या किस्मत ऐसा भी मजाक कर सकती थी कि इसकी ज़िंदगी के साथ क्या वाकई वो जो देख रही थी वही सच था, या इसका वहम था, या कोई भयानक ख्वाब? अगर ये असल नहीं था तो इस अफसोस को ख़त्म हो जाना चाहिए ताकि वो ख़त्म नहीं हो रहा था। तो क्या ये हकीकत था? हाँ, शायद यही हकीकत था। इसने नफ़ी में सर हिलाया। ख़ुद को घसीटती हालत में साकत वजूद के करीब जाता पाया था। क्या यही वजूद नहीं था जो कल इसे अपने सीने से लगाए संभालने की कोशिश कर रहा था? और आज यही वजूद को 4 कंधों की ज़रूरत पड़ चुकी थी। इसने अपना हाथ इसके वजूद की तरफ बढ़ाया। इसके हाथ कांप रहे थे, दिमाग माउफ हो रहा था। इसने चेहरे पर हल्का सा हाथ फेरा, 1 बार 2 बार, और जब तीसरी बार इसने बंद आंखों पर हाथ फेरा तो नीचे वो गिर पड़ी। सामने सोया चेहरा पुरसुकून सा था, दुनिया की भाग दौड़, दुनिया के फरेब, सब चीज़ से आज़ाद। बाबा! इसके लबों पर बेआवाज़ हरकत हुई। बाबा उठे बाबा! इसकी आवाज़ हल्की सरगोशी थी। आसमान एक बार फिर से रात की तरह
اچانک برسنے لگا، وہ اب برسات اس کی آنکھوں میں بھی ہونے لگی تھی۔ اس کا وجود سن پڑ رہا تھا، وہ یقین اور بے یقینی کی گئی دہانے پر سب کچھ رک سا گیا تھا۔ اس نے کسی کو پیچھے سے کہتے سنا تھا سلطان حاکم نواب ہارٹ اٹیک سے مرے ہیں۔ شدید ڈپریشن کا شکار ہو کر کسی کو کہتے سنا کہ بیٹی کی منگنی ٹوٹنے کا صدمہ تھوڑا تھوڑی ہوتا ہے۔ کیا اس کا باپ اس کی وجہ سے اپنی جان کو بیٹھا تھا؟ اس نے بے یقینی سے نفی میں سر ہلایا، جسم ٹھنڈا پڑنے لگا تھا۔ صدمہ، دکھ، تکلیف اور ملال، ہر احساس کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ باپ پنجم، شطرنج کے کھیل کا آغاز۔ وہ ایک دم ڈر کر اٹھی تھی۔ اس کی سانسیں بے ترتیب تھیں، چند لمحے لگے تھے اسے اپنے خواب کے پھسوں سے نکلنے میں۔ اس نے کمرے کو دیکھا جو نیم اندھیرا تھا، وہاں کی سیاہ و سفید دیواریں خاموش تھیں۔ اس نے گہری سانس لی اور ماتھے پر آئی چند پسینے کی بوندوں کو صاف کیا۔ کمرے میں ہیٹر کی وجہ سے کمرہ پراسرار تھا۔ وہ اٹھی اور بالکنی کا سفید پردہ ہٹا کر اس کا گلاس سے بنا دروازہ کھولا۔ ٹھنڈی ہوا نے اندر آنے لگی اور بالکنی میں آتی ریلنگ کے پاس کھڑی ہو گئی۔ سامنے سے آسمان اسلام آباد کا خوبصورت نظارہ تھا۔ چند لمحے وہ سنجیدہ اور پرسوچ سے تاثر لیے وہاں کھڑی رہی، پھر پلٹتے ہی اس کی نظر کمرے کے سامنے سفید دیوار پر پڑی، جہاں سیاہ سایہ سا کھڑا دکھائی دیا۔ وہ قدم قدم چلتی کمرے میں آئی، وہ خاموشی سے کمرے میں آئی جب اسے دروازہ کھلتا دکھائی دیا تھا۔ اس نے تھوک نگلا اور دروازے کے پیچھے جا کھڑی ہوئی، سامنے پڑا کوئی وزنی سامان ہاتھ میں پکڑے۔ وہ کھڑی رہی جب دروازہ ایک دم کھلا۔ زمرہ آگے بڑھی اور ہاتھ میں پکڑے وزنی شو پیس سے حملہ کرنا چاہا، جب ایک دم کسی نے اس کی کلائی پکڑ کر اسے دیوار کے ساتھ لگایا۔ شو پیس بے اختیار اس کے ہاتھ سے پھسلا اور زمین پر ٹوٹ گرا۔ وہ گہری گہری سانس لیے اس کے شخص کو دیکھنے لگی جو سنجیدہ سائے سے دیکھ رہا تھا۔ نیم اندھیرے کمرے میں اس کا چہرہ ہلکا ہلکا نظر آ رہا تھا، لیکن اس کی خوشبو کو لاکھوں میں بھی پہچان سکتی تھی۔ بیوہ ہونا چاہتی ہو؟ اس کی بھاری آواز سرگوشی نما تھی، اس کے چہرے کے قریب تھا، بہت قریب۔ چوروں کی طرح کیوں اندر آ رہے تھے تم؟ ہاں؟ وہ دبی دبی سی غرائے، مجھے لگا تم سو رہی ہو، تمہاری نیند نہ خراب ہو، اسی لیے خاموشی سے آ رہا تھا۔ اس نے بتایا، کلائی ہنوز پکڑے دیوار کے ساتھ لگا رکھی تھی۔ تم کیا سمجھی کہ کوئی چور ہے؟ زمرہ خاموش رہی اور اپنی کلائی چھڑوانی چاہی، لیکن عہد کی گرفت مضبوط تھی۔ اگر ایسا لگا ہوتا تو دوبارہ ایسا مت سوچنا، یہ گھر میرا ہے، یہاں میری مرضی کے بنا پرندہ بھی نہیں آ سکتا۔ اور یہ کہتے اس نے اس کی کلائی چھوڑی اور 2 قدم پیچھے ہو کر نیچے ٹوٹے اس وزندار چیز کو دیکھا جس سے اس کی جان چلی جاتی، اور اگر نہ بھی جاتی تو وہ کوما میں تو یقیناً چلا جاتا۔ کل ہی گھر سے ساری بھاری چیزیں ہٹواتا ہوں، اس کا کوئی بھروسہ نہیں کب کیا اٹھا کر دے مارے۔ تم کب سے کہاں تھے؟ رات کے 4 بج رہے ہیں۔ زمرہ نے سامنے لگی وال کلاک کو دیکھا۔ کیا تم نے مجھے مس کیا؟ وہ مسکرایا تھا۔ میں کیوں کرنے لگی مس؟ اتنے برے دن نہیں آئے میرے ابھی۔ اس نے جھرجھری لے کر سر چھٹکا۔ ویسے تم اب تک سوئی کیوں نہیں؟ اس نے موضوع بدلا۔ سوئی ہوئی تھی کہ اچانک آنکھ کھل گئی۔ وہ کہتی بیڈ کی طرف بڑھی۔ عہد نے مزید کچھ نہ کہا، وہ بیڈ کے پاس آیا اور خاموشی سے اس کا دوپٹہ اٹھا کر صوفے کی طرف بڑھا۔ لحاف اوڑھے سے بازو پر سر رکھے زمرہ نے کھنکیوں سے اس کی یہ حرکت بغور دیکھی تھی، مگر وہ بنا سر لیے پھر آنکھیں موند گئی تھی۔ اس نے اس کی یہ حرکت اچھی نہیں لگتی تو بری بھی نہیں لگتی تھی۔ سفید حویلی صبح کی روشنی میں اپنے آب و تاب سے چمک رہی تھی۔ ایسے میں کاجل کے کمرے میں صرف پردوں سے تھوڑی سی روشنی نمایاں تھی۔ وہ لال اور سیاہ شلوار قمیض میں تیار سی ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑی اپنے بالوں کی پونی ٹیل بنا رہی تھی۔ بالوں سے فارغ ہو کر وہ دوپٹہ لے کر دروازے کے پاس جا کر دروازہ کھولنے ہی لگی تھی کہ اس سے پہلے ہی دروازہ کھلا اور ایک چٹانی سینے سے اس کا سر ٹکرایا۔ اسے لگا وہ ابھی زمین بوس ہو جائے گی، لیکن سامنے کھڑے شخص نے اسے بازو سے تھام کر اپنے قریب کیا۔ اس کی بھوری آنکھیں بے اختیار سے آنکھوں سے ٹکرائی۔ نہال کو اسے دیکھ کر کل رات کا وہ سیاہ سارا منظر یاد آیا جس کی وجہ سے وہ ساری رات سو بھی نہ سکی تھی۔ اس نے اس کا ہاتھ اپنے بازو سے ہٹایا اور پیچھے ہوئی کاجل اندر آ گیا تو اسے سرتا پیر دیکھا۔ آپ کے کپڑے نکال دیے ہیں میں نے، آپ تیار ہو جائیں، وہ مدھم آواز میں بولی۔ وہ بنا اسے کچھ جواب دیے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ نہال نے خالی نظروں سے اس کی پشت کو دیکھا تو وہ جب نہا کر واش روم سے باہر نکلا تو نہال کمرے میں موجود نہیں تھی۔ وہ ڈریسنگ مرر کے سامنے آتا اپنے گیلے بال پر برش پھیرنے لگا۔ جب دروازہ کھلا اس نے رخ موڑ کر دیکھا تو نہال چائے کے 2 مگ پکڑے اندر آ رہی تھی۔ وہ اندر آئی اور اس کے قریب آ کر ڈریسنگ ٹیبل
پر اس کا مگ رکھ کر صوفے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ کاجل کو آج وہ کچھ نہیں بدلی بدلی سی لگ رہی تھی، مگر وہ خاموش رہا۔ اس نے اسی غائب دماغی سے میز سے مگ اٹھایا۔ جب مگ اس کے ہاتھ سے پھسلا اور گرم چائے اس کے ہاتھ پر گری، مگر وہ بنا اثر لیے اپنا ہاتھ جھٹک گیا۔ مگ اس مگ مگ کی آواز سے نہال برق رفتاری سے اس کے قریب آئی اور اس کا ہاتھ تھام گئی۔ کاجل چونکا، وہ فکر مندی سے پاگلوں کی طرح اس کے ہاتھ پر پھونک مار رہی تھی۔ جلا تو نہیں زیادہ؟ اس نے پریشانی کے ساتھ استفسار کیا۔ ٹھیک ہوں، اور رکھائی سے جواب دیتا اس کی گرفت سے ہاتھ ہٹا گیا تھا۔ تم تیار ہو جاؤ، نیچے گاڑی میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ وہ پلٹنے لگا تو وہ بول پڑی، لیکن میں تو تیار ہوں۔ کاجل نے اسے دیکھا، وہ صرف شفون کا دوپٹہ اوڑھے ہوئی تھی۔ وہ تعصب سے سر چڑکتا الماری کی طرف بڑھا تھا اور وہ اپنی گرم سیاہ شال پکڑے اس کی طرف آیا اور بنا کچھ کہے اس نے اس کے گرد اچھے سے شال اڑھانے لگا۔ نہال اس کو دیکھ کر رہ گئی تھی۔ چلو دیر ہو رہی ہے۔ اس کو اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ سنجیدگی سے گویا ہوتا باہر نکل گیا تھا۔ وہ سنبھالی اور اس کے پیچھے چل پڑی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی نہال کی نظر پیچھے بیٹھی ہیزل پر پڑی تو وہ ہاتھ ہلا کر اسے ہائی کہہ رہی تھی۔ وہ ہلکا سا مسکرا دی جب کاجل گاڑی میں بیٹھا۔ گاڑی سٹارٹ کر کے اس نے جب حویلی سے نکالی تو ہیزل نے اس خاموشی کو توڑا۔ مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے، کیا ہم راستے میں رک کر ناشتہ نہیں کر سکتے؟ بھوک کی وجہ سے اس کے چہرے پر 12 بج رہے تھے۔ ہاں، میں نے ناشتہ نہیں کیا، وہ آگے کہیں ناشتہ کرتے ہیں۔ وہ اسے دیکھتا ہلکا سا مسکرایا۔ نہال نے خاموشی سے اسے دیکھا۔ کتنا عرصہ ہو چکا تھا اسے مسکراتا ہوا دیکھے۔ چند لمحوں بعد وہ ریستوران کے باہر گاڑی روکے ہوئے تھا۔ ناشتہ گاڑی میں آیا ہی تھا۔ حلوہ پوری، چائے اور مال پورا کی مہک پوری گاڑی میں پھیلی تھی۔ ہم چاہیں جتنے بھی ٹوسٹ پین کیک کھا لیں، جو مزہ دیسی ناشتے میں ہے نا وہ کہیں بھی نہیں ہے۔ ہیزل ندیدوں کی طرح کھانے کا لطف لے رہی تھی۔ اس کی بات پر کاجل چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے ہنس دیا تھا۔ نہال تم کیوں نہیں کھا رہی ہو؟ تم نے بھی تو ناشتہ نہیں کیا۔ نہال نے پورے ناشتے میں سے ایک چیز کو بھی نہیں چھوا تھا۔ وہ بس رخ موڑے بند کھڑکی سے باہر دیکھے جا رہی تھی۔ مجھے بھوک نہیں ہے حاضی، وہ مختصر سا جواب دیتی پھر رخ موڑ گئی تھی۔ ہیزل شانے اچکاتی چائے اور مال پورا میں مصروف ہو گئی تھی۔ کاجل صبح سے خاموشی سے اس کا یہ اتنا صبر والا روپ دیکھ رہا تھا۔ کیا یہ وہی لڑکی نہیں تھی جو ایک لمحے بھی خاموش نہیں رہتی تھی؟ اور اس کے قریب تو بالکل بھی نہیں۔ پورا سفر ہیزل اور کاجل کی باتوں میں گزرا اور وہ بلاخر اپنی منزل کو پہنچ گئے۔ نہال پہلی تھی جو دروازہ کھول کر گاڑی سے نکلی تھی۔ اس نے آنکھیں نم تھی۔ اس کی سانسیں اندر انڈیلی اور آنسو گرنے سے باز رکھا تھا۔ ہیزل کی آج پہلی کلاس تھی اور وہ ان دونوں کو خدا حافظ کہتی اپنی کلاس کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہ دونوں ڈین کے آفس کی طرف وہاں سے فارغ ہو کر جب وہ نکلے تو ان دونوں کے درمیان خاموشی اب تک برقرار تھی۔ دونوں اسی خاموشی کی مورت بنے گاڑی کی طرف آئے۔ میں ابھی تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ وہ گاڑی میں بیٹھی تو کاجل اسے سنجیدہ سا کہتا پھر سے یونی کی طرف بڑھ گیا تھا۔ چند لمحے بعد وہ گاڑی میں آ کر بیٹھا۔ نہال نے اسے نہیں دیکھا تھا، وہ باہر دیکھتے کہیں اور کھوئی ہوئی تھی۔ یہ کھا لو، تم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ آواز پر چونک کر اسے دیکھا۔ وہ ایک سینڈوچ اور جوس کی بوتل اس کی طرف بڑھائے ہوئے تھا۔ نہال کے اندر غصے کا جو ابال اٹھ رہا تھا اس میں مزید اضافہ ہوا۔ آدھا دن ختم ہونے کے بعد اس شخص کا خیال آ رہا ہے میرا؟ مجھے بھوک نہیں ہے، جا کر ہیزل کو دے دیں۔ لہجہ اور تاثر دونوں اکھڑے سے تھے۔ کاجل حیران ہوا تھا وہ اور میں ناشتہ کر چکے ہیں، اس نے ہونٹ کاٹتے بتایا تھا۔ دماغ میں پہلی سی چل پڑی تھی۔ وہ جواب دیتی جب بھاگتی ہوئی ہیزل نے کاجل کی طرف کا شیشہ کھٹکھٹایا۔ وہ دونوں اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ کیا ہوا؟ ایڈمیشن نہال کا ہو گیا؟ ایڈمیشن نہال کا؟ شیشہ نیچے ہوا تو وہ پھولی ہوئی سانسوں کے درمیان بولی۔ وہ غالباً ان دونوں کے پیچھے بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ ہاں، لیکن تمہیں کیا ہوا ہے؟ کاجل نے سامنے پڑی پانی کی بوتل اس کو دی۔ وہ میں نے سوچا پوچھ لوں۔ میں چلتی ہوں، خدا حافظ۔ وہ بوتل پکڑے پلٹنے والی تھی جب نہال نے اسے روکا۔ ہیزل مڑی۔ نہال نے کاجل کے ہاتھ سے جوس اور سینڈوچ لیا، عرش کی طرف بڑھایا۔ یہ کاجل نے تمہارے لیے لیا تھا نا؟ دینا بھول گئے؟ اچھا ہوا تم آ گئی ہو۔ لو۔ کاجل دنگ رہ گیا تھا۔ ہیزل مسکرائی اور چیزیں تھام کر تھینک یو کہتی پلٹ گئی۔ اس نے جاتے نہال کے تاثر پھر سپاٹ ہو گئے۔ وہ ایک بار رخ موڑ گئی تھی۔ میں تمہارے لیے لے کر آیا تھا۔
اس کے لہجے میں شکوہ تھا یا خفگی وہ جان نہ پائی۔ کاجل نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ آپ کو میرے کھانے یا میرے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ چند لمحوں بعد رکھائی سے جواب آیا تھا۔ کاجل کے ہاتھ اسٹیئرنگ پر مضبوط ہوئے مگر وہ خاموش رہا۔ اس کی آنکھ تقریباً 12 بجے کے قریب کھلی تھی۔ جب وہ نیچے آئی تو ملازم اپنے کاموں میں مشغول نظر آ رہے تھے۔ وہ باورچی خانے میں آئی تو وہاں رئیس کڑھائی میں کرچی چلانے میں مصروف تھا۔ تمہارے احد بابا کہاں ہے؟ رئیس کی آواز پر پلٹا تو وہ سلام کرتا پاس آیا، پھر بولا، بابا تو صبح جلدی نکل گئے تھے آفس کے لیے۔ وہ صبح اٹھ کر سب سے پہلے اس کو دیکھنے کی عادی ہو چکی تھی۔ آج اسے نہ دیکھ کر دن عجیب سا لگنے لگا تھا زمرہ کو، لیکن پھر وہ سارے خیالات جھٹک گئی۔ رئیس نے ناشتے کا پوچھا تو کمرے میں بھیج دینا کہہ کر اوپر کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہ صبح جلدی اٹھنے کی عادی تھی، دن کی مصروفیت، رات کی تھکاوٹ، لیکن آج نہ جانے کیسے اتنی دیر ہو رہی تھی اور وہ اسے اٹھائے بنا ہی خود چلا گیا تھا۔ وہ کمرے میں نامحسوس انداز میں بیڈ شیٹ پر انگلی پھیرتی کسی سوچ میں ڈوبی تھی۔ کیا سوچ رہی تھی اسے خود بھی معلوم نہیں تھا کہ اچانک اس کا فون رنگ ہوا۔ اس نے فون اٹھا کر دیکھا تو اسکرین پر زبردستی کا شوہر جگمگا رہا تھا۔ ایک دم سیدھی ہوئی اور ریسیو کر کے فون کان سے لگا لیا۔ گڈ مارننگ گھر والی۔ اس کی بھاری آواز سن کر زمرہ کو اب اپنا دن نارمل لگنے لگا تھا۔ دوپہر ہو رہی ہے، اس نے تصحیح کی۔ وہ ہنس دیا۔ زمرہ مزید پرسکون ہوئی۔ تمہیں مجھے صبح اٹھانا چاہیے تھا۔ کیوں؟ تم اچھی بیوی کی طرح اپنے شوہر کو گڈ بائے کہتی؟ جواب اسی لمحے آیا تھا۔ زمرہ بے اختیار تذب بذب کا شکار ہوئی۔ میرا مطلب تھا اتنی دیر تک سونا اچھی بات نہیں ہوتی۔ وہ سنجیدگی سے گویا ہوا تھا، تم پرسکون نیند سو رہی تھی، دل نہیں کیا تمہیں اٹھانے کا۔ زمرہ چپ ہو گئی تھی۔ اس کی کئی باتوں کے بہت کم جواب ہوتے تھے اس کے پاس۔ اپنا خیال رکھنا، فی امان اللہ، وہ کہتا فون رکھ گیا۔ زمرہ کو اس سے اتنی جلدی بات ختم کرنے کی امید نہیں تھی۔ وہ یقیناً مصروف تھا۔ وہ پورے گھر میں پھرتی رہی۔ پورے گھر کو دیکھنے کے بعد اس کے احساس ہوا کہ گھر میں کونوں میں ہلکی ہلکی سی دھول ہے۔ رئیس، رئیس! چند آوازوں کے بعد رئیس بھاگتا ہوا اوپر کی طرف آیا تھا۔ یہ کیا ہے؟ دیکھو یہاں کونوں میں کتنی مٹی ہے، کیسے صفائی کرتے ہیں یہاں کے ملازم؟ ہاں، وہ غصے سے میں نظر آ رہی تھی۔ رئیس گھبرا سا گیا تھا۔ سلطانی میں ابھی صفائی کرواتا ہوں، وہ فوراً بولا اور نیچے کی طرف بڑھ گیا۔ چند لمحوں بعد وہ ملازموں کے سر پر کھڑی ایک ایک کونا صاف کروا رہی تھی۔ امی، آپ یہاں کیوں کھڑی ہیں؟ آنٹی سب خود کر رہی ہیں، آپ آئیں میرے ساتھ کھیلیں۔ 7 سالہ زمرہ ماں سے کہہ رہی تھی۔ نہیں زومی، یہ ملازموں کے آسرے اگر سب چھوڑ دیا نا تو میرا گھر کچڑا کنڈی بن جائے گا۔ جہاں نے نرمی سے بتایا تھا، ہمیشہ یاد رکھنا، ایک عورت کو کبھی اپنی ذمہ داریوں سے نہیں بھاگنا چاہیے۔ ایک عورت ہی گھر پر نظر رکھ سکتی ہے۔ مرد تو باہر سے تھکا ہارا آتا ہے، اس کے پاس وقت نہیں ہوتا، لیکن عورت اسے اپنے گھر کے ایک ایک کونے پر نظر رکھتی ہے، چاہے نہ انسان کی پہچان اس کے رہن سہن کے سلیقے سے ہوتی ہے۔ اب ملازم اپنا گھر سمجھ کر کام تو کرتے نہیں ہیں، اس لیے عورت کو چاہیے وہ اپنے گھر پر دھیان دیا کرے۔ ان کا اتنا بڑا لیکچر 7 سالہ زمرہ کے سر کے اوپر سے گزرا تھا۔ چلو اب جاؤ۔ وہ منہ لٹکا کر واپس چلی گئی۔ اسے گھر گھر کھیلنا تھا۔ اس کے بابا گھر پر نہیں تھے، ورنہ وہ بھی ماں کو نہ بولتی۔ وہ بے اختیار ہنس کر سر جھٹک گئی تھی۔ اس کی ماں ٹھیک کہتی تھی، جتنے بھی ملازم رکھ لو، گھر تبھی پرفیکٹ لگتا تھا جب گھر کی عورت اپنے گھر پر دھیان دیتی ہے، اور یہ گھر اس کا تھا۔ یہ اقرار کرنے میں اسے کوئی جھجک محسوس نہیں ہوتی تھی۔ دوپہر سے شام ہوئی اور وہ ملازموں لگ پتا گیا تھا اسے کھڑے اور ہر کونا دیکھتے ہوئے۔ ملازموں کو ان کونوں کو صاف کرنے میں۔ اندھیرا جب گہرا ہوا تو احد ابراہیم رہائش گاہ پر مصنوعی روشنی پھیل گئی تھی۔ وہ گاڑی پورش میں پارک کرتا اندر کی طرف آ رہا تھا۔ سفید ڈریس شرٹ کے کف موڑے تھے، شرٹ پر ہلکی ہلکی سلوٹیں بھی واضح تھی۔ سیاہ کوٹ بازوں پر رکھے وہ تھکا تھکا سا لگ رہا تھا۔ لانچ میں داخل ہوا تو کچن سے آتی خوشبو پر رکا۔ رئیس جب کھانا بناتا تھا تو کبھی اتنی خوشبو نہیں آئی تھی، مگر آج وہ اوپر جانے کے بجائے کچن کی طرف بڑھ گیا۔ وہ کچن میں داخل بھی نہیں ہوا تھا کہ سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر احد کی آنکھیں بے یقینی سے پھیلی تھی۔ وہ ٹی پنک کی کرتی اور سفید پلازو پر سفید دوپٹہ کمر کے گرد باندھے کھٹ پٹ میں لگی تھی۔ احد نے پلک جھپکا کر اسے دیکھا۔ ویسا ہی تھا، مطلب یہ خواب نہیں تھا، حقیقت تھا۔ وہ واقعی کچن میں کھڑی کھانا بنا رہی تھی۔ وہ بے اختیار کھنکارا۔ زمرہ پلٹی، اس کے چہرے پر چند لٹیں گری ہوئی تھی۔ گھر والی تو آج واقعی گھر والی بنی ہوئی تھی۔ وہ بڑبڑایا۔ زمرہ مسکرائی اور اس کے پاس آئی۔ تم نے دیر کر دی آنے میں،
चलो कोई नहीं, आओ बैठो। वो बड़ी नरमी से इसका बाजू थाम कर पास पड़ी डाइनिंग चेयर पर बिठा कर कह रही थी। लहजा आम सा था, आहत को मानो कोई गहरा शौक सा लग गया हो। वो साकत साय से देखे गया। मैंने बिरयानी को अभी दम से उतारा है, लेकिन पहले तुम पानी पियो। वो पानी का ग्लास थामे इससे सामने खड़ी थी। चेहरे पर महम सी मुस्कुराहट के साथ आहत के गले में गिलती से उभर कर मासूम हुई। इसने ग्लास थामा और गटागट पानी को हलक में उतारा, मगर अब मानो अब भी गलक खुश्क महसूस हो रहा था। वो पानी के लिए उठने ही वाला था जब जमरा ने इसे रोका। घर वाली, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? वो पानी लेकर आई तो बिलाकर पूछ बैठा। हाँ मैं ठीक हूँ, मुझे क्या होना है? इसने सादगी से शाने उचकाए। तुम बैठो, मैं बिरयानी लेकर आती हूँ। आहत को अब तक यकीन नहीं आ रहा था। वो अपनी बीवी का ये रूप कभी सोच भी नहीं सकता था। इसे इसकी ये खातिरदारी अच्छी भी लग रही थी, लेकिन ये सब हजम भी नहीं हो रहा था। खाकर बताओ कैसी बनी है? वो बिरयानी की प्लेट मेज पर रखती बोली तो आहत ने एक नज़र बिरयानी पर डाली और दूसरी इस पर। इसने कहीं जहर तो नहीं मिला रखा? पहली सोच उसके दिमाग में यही आई, लेकिन नहीं, इतनी जालिम तो नहीं है मेरी घरवाली। दूसरी सोच ने इसका खदशा दूर कर दिया। इसने मजीद वक्त ज़ाया किए बगैर बिरयानी का लुत्मा मुंह में लिया। बिरयानी इतनी लजीज थी, आहत ने आंखें बंद की इसका जायका का लुत्फ लिया। अच्छी बनी है। आहत का सहर टूटा। जमरा ने इसे देखती ही रही। मुस्कुराहट अब तक बरकरार थी। अच्छी कैसी नहीं बनती, मेरी घरवाली ने जो बनाई है। वो अब महफूज हो रहा था। किधर जा रहे हो? वो खाने से फारिग होकर उठकर जाने लगा जब वो बोली चेंज करने जा रहा हूँ। जमरा उठी और पास आई। बात में कर लेना, अभी एक काम कर दो मेरा। इसने अपनी सुरमई आंखें चपकाई। हुक्म करो, वैसे क्या काम करना है? उसने आईब्रो उठाकर इसे देखा। ज्यादा कुछ नहीं, बस पंखे साफ करने हैं। लहजा मासूमियत और सादगी से लबरेज था। एक्सक्यूज मी। इसने अचंभे से इसे देखा। हाँ, मुलाजिम थक गए थे। अब मैं इतनी जालिम तो नहीं हूँ, तो मैंने सोचा कि मैं खुद कर लूंगी, लेकिन स्टूल पर चढ़कर मेरा भी बैलेंस आउट हो रहा था और सुबह छोड़ दिया तो सारी रात नींद नहीं आएगी मुझे। वो ना महसूस अंदाज में इसको लेकर छत साथ छेड़छाड़ करने लगी थी। अब तुम्हारे जैसा तो कद है नहीं मेरे पास, इसलिए तो तुम ही कर दो। कहा। चंद लम्हे इसे देखता रहा। और तुम्हें क्यों लगता है कि मैं तुम्हारे कहने पर ही काम कर दूंगा? वो थोड़ा सा इसकी तरफ झुका। जमरा के हाथ इसके कूलर पर मजबूत हुए थे। क्योंकि मैंने तुम्हारे लिए बिरयानी बनाई थी, इसलिए। इसने यक यक लफ्ज पर जोर दिया और कूलर से पकड़े इसे मजीद अपनी तरफ झुकाया था। वो महफूज सा हंस दिया। अब इसकी खातिरदारी की समझ आ रही थी। अब तुम इस तरह कहोगी तो मैं तुम्हें कैसे मना कर सकता हूँ? इसने बहुत नरमी से जमरा के हाथ थामे। जमरा थोड़ी उठाए मुस्कुराई। इसका प्लान काम कर गया था। चंद लम्हों बाद वो चेहरे पर इसी का सफ़ेद दुपट्टा बांधे, झाड़ू पकड़े, स्टूल पर चढ़े पंखा साफ कर रहा था और जमरा इसको हिदायत दे रही थी कि यहाँ भी साफ करो, वहाँ से भी करो। आहत को इसकी ये बिरयानी और इसकी मासूमियत से भरी आंखें महंगी पड़ गई थी। वो बालकनी में खड़ा था। कपड़े तब्दील हो चुके थे। गहरे नीले रंग की टी शर्ट और स्याह ट्राउजर पहने, गीले बाल माथे पर बिखरे पड़े थे। वो शाल ओढ़े काफ़ी के मग थामे इसके साथ आ खड़ी हुई थी और एक मग इसकी तरफ बढ़ाया। तो फिर कैसा गुजरा तुम्हारे घर में पहला दिन? इसने कॉफ़ी का मग थामा। जमरा ने सादगी से शाने उचकाए और बोली। सफाई करवाते करवाते इसका अंदाज मेकानकी सा था। तुम एक काम क्यों नहीं करती? इस्लामाबाद बहुत खूबसूरत है, बाहर जाओ, घूमो फिरो, शॉपिंग करो, इंजॉय करो। उसने कहते हुए अपनी गाड़ी की चाबी की तरफ इसकी तरफ बढ़ाई। वो बीएमडब्ल्यू की वो बीएमडब्ल्यू थी। इसके पास सिर्फ 2 गाड़ियां थी। वो क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी को तरजीह देता था। नहीं, मैं ठीक हूँ, अगर ज़रूरत पड़ी तो चली जाऊंगी। वो रुखाई से चाबी लिए कमरे की तरफ बढ़ गई थी। आहत ने एक गहरी सांस भरी और कॉफ़ी का घूंट भरा। पहले बिरयानी, फिर इसकी नर्म बातें, और अब ये कॉफ़ी। वो फिर वही रूखा सूखा सा अंदाज। ये औरत इसका सुकून थी। फिर चाहे वो कैसा भी अंदाज अपनाए, इसके लिए इसे फ़र्क नहीं पड़ता। इसकी मोहब्बत वैसी ही रहनी थी। इसलिए वो औरत थी तो वो था। वो इसकी कमज़ोरी भी थी और ताकत भी। इस औरत के सामने तो इसका अंदर का दरिंदा भी तमीज़ में रहता था। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।